से अच्छी मेरी नौकरी हो गई। नारों की गूंज में इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, हाथों को बुलंद करते हुए नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। महफिल मिलादे मुस्तफ़ा हम हाथ मुनाफिक से मिलाया नहीं करते, बेफैज के दर पर तो कभी जाया नहीं करते। देता है खुदा और लेते हैं औलादे अली से, बेपीर का टुकड़ा तो कभी खाया नहीं करते। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। महफिल मिलादे मुस्तफ़ा पीर तरीक़त रहबर शरीयत मुफक्किर इस्लाम जिक्र गौशे ग़ज़ाली ज़मां हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद हामिद शाह साहब काज़मी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है ये जानिए। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीन व नहनु अला ज़ालिक लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मीर महफिल सदर मजलिस सैयदुस सादात हज़रत मोहतरम पीर सैयद मुनीरुल हक शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया और हज़रत सैयद शहजाद अंसर शाह साहब और मुकर्रमी कारी नज़ीर अहमद मेहरवी साहब, ज़ी वक़ार व ज़ी एहतिशाम उलमाए किराम, मेहमानान गिरामी, आप जानते हैं कि इस वक्त हम सब शेख तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत पीर सैयद फ़िदा हुसैन शाह साहब अलैहि रहमा के सालाना उर्स मुबारक की महफिल में हाजिर हैं और मैं आपके बरादर अकबर मोहतरम जनाब हकीम सैयद ज़वार हुसैन शाह साहब का और आपके फ़र्जंद अकबर मुकर्रमी जनाब साहबज़ादा सैयद रज़ाउल हसनैन शाह साहब का, सैयद अली हसन शाह साहब का, सैयद साद अहमद शाह साहब का, सैयद अम्मादुल हसन शाह साहब का और सैयद ज़ियाउल हसनैन शाह साहब का दिल की गहराई से शुक्रगुजार कि उन्होंने इस खूबसूरत और बावक़ार महफिल में मुझे याद फरमाया, सादतें समेटने के लिए, बरकतों से झोलियाँ भरने के लिए और इन रोशन चेहरों की ज़ियारत के लिए। रब्बे कायनात अपने करम से हम सब की हाज़िरी को मकबूल व मंजूर फरमाए और साहिब उर्स के दराजात को बुलंद फरमाए और हमें उनके फैज़ से हिस्सा पाने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। हज़रत मुकर्रम में शायद साहिब उर्स अलैहि रहमा की अज़मत व शान, मर्तबा व मकाम के बारे में आपकी मालूमात में कोई इजाफा न कर पाऊँ, क्योंकि कोई ऐसी शख्सियत हो जो तारीख़ के औराक़ में गुम हो, जिसके चेहरे पर वक्त की गर्द पड़ चुकी हो, तो उसके बारे में आदमी रंग आमेज़ी कर सकता है, मुबालगा आराई भी कर सकता है, उसके फीके रंगों को शोख बना के भी पेश कर सकता है। लेकिन जिस हस्ती को आपने अपनी आंखों के सामने चलता फिरता देखा हो और जिसने आपके दरमियान जिंदगी गुजारी हो, उसके बारे में कोई बात को बढ़ा चढ़ा के बयान नहीं किया जा सकता। और मैं समझता हूँ कि अल्लाह वालों की शख्सियत इतनी निखरी हुई होती है कि उनको किसी कली फुंदने और बढ़ाने चढ़ाने की जरूरत नहीं होती। हजरत मुकर्रम आज का दौर ऐसा आ गया है कि एतराज़ात, अगर मगर, सवाल जवाब, चूं चरा, इन तमाम चीज़ों के चक्कर में
जो हकीकत है वो खो जाती है। और एक आम बात आम तौर पर आपने सुनी होगी कि यारो हमें तो समझ नहीं आती, हम करें तो क्या करें, किसके पीछे चलें, कौन सच्चा कौन झूठा, इधर भी मौलवी है उधर भी मौलवी है, ये भी कुरान पढ़ते हैं वो भी कुरान पढ़ते हैं, ये भी हदीस पढ़ते हैं वो भी हदीस पढ़ते हैं, ये भी बाशरा दिखाई देते हैं वो भी शरीयत के ठेकेदार नजर आते हैं। अब किसको राहबर माने, किसको अपना पेशवा तस्लीम करें, क्योंकि वो ये उनको बुरा कहते हैं वो इनको बुरा कहते हैं। अब हमारे पास क्या क्राइटेरियन है, क्या मेयार है, हम कैसे समझे कौन सच्चा कौन झूठा। हजरत मुकर्रम, मैं समझता हूं कि ज्यादातर लोग सिर्फ जान छुड़ाने के लिए बात करते हैं, वरना अगर वाकई उनको हकीकत की खोज होती तो कुरान मजीद में रब्बे कायनात ने बहुत खुलकर वाज़े निशानियां अता फरमाई। देखिए पहले पारे में सूरह बकरा में रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया, युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरम, कि इसी कुरान से गुमराह होने वाले भी बहुत, हिदायत पाने वाले भी बहुत। अच्छा, ये तो अल्लाह का कलाम है। अगर ये कुरान की आयत ना होती, रब्बे कायनात का फरमान ना होता, किसी आरिफ का कौल होता, किसी आलिम ने अपनी तकरीर में नुक्ता संजी की होती, या किसी मुफस्सिर ने या शारे हदीस ने अपनी जौलानियत तबा का मुजाहिरा किया होता, तो यहां तो उनके खिलाफ माशाअल्लाह फतवे लग रहे होते, बल्कि खुदकुश हमलों की तैयारी हो रही होती। न जाना क्या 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 इल्जाम दिए जा रहे होते और कहा जाता कि जनाब ये तो दायरा इस्लाम से खारिज हो गया, इनको तो तजदीद निकाह की भी जरूरत है और तजदीद ईमान की भी जरूरत है। हज़रात मुकर्रम, लेकिन अगर आप गौर करें तो ये आयत जो है ये कुरान की सदाकत और सच्चाई का मुंह बोलता सबूत है। आपने देखा होगा जितने फिरके हैं, ये जरा इसकी ई को जरा और कम कर दें या खत्म कर दें, क्योंकि मुझे कोई आवाज का जादू नहीं जगाना, मुझे तो सिर्फ सीधी सादी बातें चंद समझानी है। और वैसे भी मैं बेसुरा शख्स हूँ, मुझे उस तरफ तो जाना ही नहीं है। हज़रत मुकर्रम, अगर आप गौर फरमाएं तो ये आयत करीमा दरअसल कुरान की सदाकत और सच्चाई का मुंह बोलता सबूत है। वो कैसे? जितने भी फिरके हैं जाहिर है कि उनमें बातिल फिरके भी हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले भी हैं, सहाबा किराम पर ताना जनी करने वाले भी हैं, बल्कि गैर मुस्लिमों में आप देख लीजिए कादियानी भी अपने आप को कहते तो मुसलमान ही हैं। वो तमाम लोग जो इस्लाम का दावा करते हैं वो सब के सब अपने अकीदे के सबूत के लिए कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के सुनाते हैं। तो एक आम आदमी परेशान होता है कि यार क्या करें, अब कुरान पढ़ रहे हैं, इनको कंड कैसे करें। तो रब्बे कायनात ने 1500 साल पहले बता दिया था कि ऐ मेरे बंदो, जो भी कुरान पढ़े, हर कुरान पढ़ने वाला हिदायत याफ्ता नहीं होता। हर वो शख्स जो कुरान पढ़ रहा हो, तुम आंखें बंद करके उसके पीछे मत चल पड़ना कि जो कुरान पढ़ रहा है ठीक ही कह रहा होगा। नहीं, कुरान से गुमराह होने वाले भी हैं, हिदायत पाने वाले भी हैं। तो किसी के पीछे चलने से पहले और उसको राह पर तस्लीम करने से पहले ये देख लेना, कुरान तो पढ़ रहा है लेकिन इसको कुरान से हिदायत मिली है या गुमराह हो गया है। मौला तेरा फरमान तो सर आंखों पर, लेकिन बात हो रही है मौलवियों की। मौलवियों के बारे में हम फैसला कैसे करें कि कौन गुमराह हो गया कौन हिदायत पे? ये तो भीड़ों का छत्ता छेड़ने वाली बात है। मौला ये तो हमारे बस में नहीं। हजरत मुकर्रम, रब्बे कायनात ने ये मसला कुरान मजीद में हल फरमाया और उस जगह हल फरमाया जो कि कुरान हर मुसलमान बच्चे को ज़बानी याद होती है। सूरह फातिहा हर एक को याद है। देखिए सूरह फातिहा जो है वो दुआ है,
وہ مانگنے کا وہ انداز اور سلیقہ ہے جو رب کائنات نے اپنے بندوں کو خود سکھایا ہے۔ وہ اس لیے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مانگنا جو ہے یہ ایک آرٹ ہے۔ اگر میں ملتان سے آیا ہوں، ملتان تو ویسے ہی مشہور ہے گرد گرما گداؤ گلستان، لیکن اگر آپ ملتان کے نہیں ہیں تو آپ کو بھی احساس کمتری میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ بحیثیت پاکستانی ہم بین الاقوامی گداگروں کی صف اولین میں بڑا ممتاز مقام رکھتے ہیں۔ حضرات مکرم، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مانگنا ایک فن ہے، ایک آرٹ ہے۔ اگر ہسپتال کے باہر کوئی بھیک مانگ رہا ہو تو عام طور پر صحت کی دعا دے رہے ہوتے ہیں۔ وہ کسی ریلوے اسٹیشن پر، ہوائی اڈے پر، کوچ اسٹیشن پر بخیر سفر کی دعا دے رہے ہوتے ہیں۔ کوئی باپ بچے کی انگلی پکڑ کے جا رہا ہو تو بچے کے سر کا صدقہ مانگ رہے ہوتے ہیں۔ کوئی ینگ کپل جا رہا ہو، کوئی نوجوان جوڑا جا رہا ہو تو انہیں جوڑی سلامت رہنے کی دعا دے رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جیسے بچپن میں بھی آپ نے بھی سنا ہوگا، ہم نے بھی آتے تھے، دروازہ کھٹکھٹاتے تھے، گھر کی خیر، گھر والوں کی خیر، منگتے کا بھلا ہو۔ یہ مانگنے کا طریقہ ہے نا۔ تو یارو مانگنا ایک آرٹ ہے۔ رب کائنات نے گویا یہ فرمایا کہ اے میرے بندو، میری رحمت کو یہ گوارا نہیں کہ کوئی میرا بندہ میری رحمت سے صرف اس لیے محروم رہ جائے کہ اسے مانگنا نہیں آتا تھا، میں مانگنے کا سلیقہ خود سکھا دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ جس کو لینا ہو نا، بھیک مانگنی ہو تو اسے عاجزی کرنی پڑتی ہے، ورنہ جیسے وہ شاعر نے کہا تھا کہ ہم ماتھے پہ بل ڈال کے بازار سے گزرے، ہم ماتھے پہ بل ڈال کے بازار سے گزرے، ہم جیسے فقیروں کو کوئی دے بھی تو کیا دے۔ اگر تیوریاں چڑھا کے ماتھے پہ بل ڈال کے اگر گردن اکڑا کے سینہ تان کے جاؤ گے تو کون بھیک دے گا؟ اگر بھیک لینی ہے تو عاجزی کرنی پڑے گی نا، جھکنا پڑے گا، انکسار کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ تو رب کائنات نے گویا یہ فرمایا کہ اے میرے بندو، اگر تمہیں کچھ اندیشے ہو تو مانگنے کا سلیقہ میں خود سکھا دیتا ہوں۔ جس سے لینا ہو پہلے اس کی تعریف کرنی ہوتی ہے نا۔ جی آپ تو بڑے سخی ہیں، بڑے فیاض ہیں، بڑے دیالو ہیں، میں بڑا چرچا سن کے آیا ہوں، لوگ کہتے ہیں جو بھی اس دروازے پہ آتا ہے نا پھر خالی نہیں آتا ہے، میں بھی بڑی آس امید لگا کے آیا ہوں۔ پہلے سخی کی تعریف کی جاتی ہے، پھر ذرا اپنی بے کسی لاچاری کا نقشہ بھی کھینچا جاتا ہے کہ میں بڑا غریب ہوں، نادار ہوں، قلاش ہوں، کنگال ہوں، مفلس ہوں، بے حیثیت ہوں، گھر میں دانے ختم ہو گئے ہیں، بچے بے روزگار ہیں، بچیاں جہیز نہ ہونے کی وجہ سے گھر بیٹھی ہیں۔ یہ نقشہ کھینچنے کے بعد پھر جو سوال لے کے گئے ہو، جو مانگنے گئے ہو، پھر اس کا اظہار کرتے ہو تو کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے، بات بن جاتی ہے۔ تو رب کائنات نے بھی فرمایا کہ اے میرے بندو پہلے میری تعریف کرو، الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ غور کریں تو اس مختصر سی آیت میں رب کائنات نے تمام تعریفیں سمیٹ کے رکھی۔ وہ کیسے؟ علماء کی موجودگی میں مجھے یوں جسارت کرنی تو نہیں چاہیے، لیکن بہرحال ہر اعزاز آزمائش کے ساتھ مشروط ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں گفتگو کی جسارت کر رہا ہوں۔ حضرات مکرم، فرض کیجئے ایک بچہ آپ نے دیکھا، چھوٹا بچہ ہے لیکن اس میں بڑا سلیقہ ہے، طریقہ ہے، ایٹیکیٹ سے، مینر سے، ادب آداب سے واقف ہے، بات کرتا ہے تو الفاظ کا انتخاب بھی بہت سلجھا ہوا ہوتا ہے اور لہجے میں بڑی شائستگی ہوتی ہے اور ادب آداب سے پوری طرح واقف دکھائی دیتا ہے، تو آپ کہتے ہیں یار کسی اچھے گھر کا بچہ ہے، اچھے ہاتھوں میں پلا ہے، اس کی تربیت کرنے والے، پالنے والے کوئی اچھے لوگ ہیں۔ بھلائی نظر آ رہی ہے بچے میں، اچھائی نظر آ رہی ہے بچے میں، شائستگی نظر آ رہی ہے بچے میں، اور تعریف ہو رہی ہے پالنے والوں کی۔ پتہ یہ چلا کہ جب کہیں کوئی اچھائی بھلائی دکھائی دیتی ہے تو پھر وہ پالنے والوں کی تعریف ہوتی ہے، تو وہ جو ہمارا رب ہے وہ تو تمام جہانوں کا رب ہے، تمام کائنات کا پالنے والا ہے۔ جہاں جو خوبی ہوگی، جو جمال ہوگا، جو کمال ہوگا، جو اچھائی ہوگی، جو بھلائی ہوگی، جو لائق تحسین اور قابل تعریف چیز ہوگی، ہر چیز کا کریڈٹ اسی کو جائے گا۔ تمام جہانوں کا پالنے والا تو وہی ہے، پھر تمام تعریفیں اسی کے لیے ہوئی۔ پھر وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے، اس کی تعریف کی
پھر اپنی بے کسی کا لاچاری کا نقشہ بھی کھینچا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا ہم تیری تحریض پر جبی شائی کرنے والے، تیری چوکٹ پہ ماتھا رگڑنے والے، تیرے سامنے دستے سوال دراز کرنے والے، جھولیاں پھیلانے والے، ہم بھکاری، ہم منگتے، ہم فریادی، ہم سوالی۔ جب اپنی بے کسی لاچاری کا نقشہ کھینچ چکو، پھر سوال کرو اہدنا الصراط المستقیم۔ رب کائنات نے گویا فرمایا کہ اے میرے بندو، ویسے تو تم مجھ سے بہت کچھ مانگتے ہو، اور ظاہر ہے مجھ سے نہیں مانگو گے تو کس سے مانگو گے؟ تم مجھ سے مال مانگتے ہو، دولت مانگتے ہو، زمین مانگتے ہو، جائیداد مانگتے ہو، تم مجھ سے گھر مانگتے ہو، گھر والی مانگتے ہو، پھر صحت مانگتے ہو، عافیت مانگتے ہو، عہدہ، منصب، طاقت، اقتدار، حکومت، اختیار، نام و نمود، شہرت، نہ جانے کیا کچھ طلب کرتے ہو، لیکن یہ جو کچھ تم مانگتے ہو تم اپنی مرضی سے مانگتے ہو۔ لیکن جو مانگنے کو میں تمہیں تلقین کرتا ہوں وہ کیا ہے؟ تم مجھ سے ہدایت مانگو۔ سبحان اللہ۔ خزانے خزانی سما زندہ باد۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ تم مجھ سے مال و منال مانگتے ہو، میں تمہیں مال بے شمار دے دوں اور دولت بے حساب دے دوں، لیکن ہدایت نہ دوں۔